all from the bottom of my heart, and also I would like to encourage my juniors to give it their best shot, because all of you can also achieve what I have achieved. In fact, you can go even further. I believe in all of you, so please give it your best shot. Don't hesitate to ask others for help, especially your teachers. They're always here to help you, and yes, please work hard and smart. पिछले साल की ही बात है, कौन उसको भूला होगा कि कर्नाटक में फिरका परस्तों ने हिजाब का मौजू, हिजाब का मुद्दा खूब उछाला था। खूब सियासत हुई, खूब राजकारण किया गया, जमकर इल्जामात लगाए गए, खूब हिंदू मुस्लिम किया गया। गोदी मीडिया तो झूम झूम कर उस वक्त नफरत फैला रहा था। उस वक्त मोर की तरह वो नाच रहा था। उस वक्त मीडिया से ज्यादा तो कोई खुश नहीं था, और जब भी हिंदू मुस्लिम का कोई मुद्दा आता है तो वो बड़ा खुश होता है, और 24 घंटे का उसका काम है। आप देखिए, अभी भी सर्च करके देखिए, हिंदी जितने भी न्यूज है उसके ऊपर आपको हिंदू मुस्लिम ही नजर आएगा। लेकिन उस वक्त किसी को भी अंदाजा नहीं होगा कि इसी हिजाब विवाद और हिजाब तनाजा से मुतासिरा पीड़िता एक तालिबा, एक स्टूडेंट तबस्सुम शेख, उन्हें ऐसा मुंह तोड़ जवाब देगी कि जब जब वो हिजाब की पाबंदी पर बात करेंगे, उन्हें इस स्टूडेंट, इस तालिबा तबस्सुम शेख के इम्तिहान के ये नतीजे और ये रिजल्ट सामने उनके आ जाएंगे। आपको तो पता होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले ही, यानी शायद ईद के दिन ही, कर्नाटक स्टेट बोर्ड के 12वीं के रिजल्ट जाहिर हुए। उसमें तबस्सुम शेख 98.3% मार्क्स लेकर पूरी रियासत कर्नाटक में उसने टॉप किया। तबस्सुम शेख भी हिजाब के नाम पर जो पैदा किए गए गैर जरूरी और सिर्फ सियासी झगड़े की मुतासिरा और पीड़िता थी। लेकिन तबस्सुम शेख ने उन मुश्किल हालात में भी वो कामयाबी हासिल कर ली है कि फिरका परस्तों के मुंह पर ताले लग गए। तबस्सुम की इस कामयाबी पर उसके वालिदैन क्या, उसके कॉलेज के टीचर्स क्या, उसके कॉलेज के स्टूडेंट क्या, सब फख्र का इजहार कर रहे हैं, और हम भी खुश हैं और तबस्सुम शेख के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसे और कामयाब फरमाए। लेकिन मीडिया ना इससे पहले, ना आज, ना इसके बाद कभी भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगा। वो इस खबर को भी इस तरह पेश कर रहा है कि तबस्सुम ने हिजाब छोड़ा तो पूरे कर्नाटक में टॉप कर लिया। 12वीं बोर्ड के इम्तिहान में सबसे ज्यादा नंबर हासिल करने वाली तबस्सुम शेख के आज हर तरफ चर्चे हैं। 21 अप्रैल को जारी करदा कर्नाटक के पीयूसी के रिजल्ट में 600 में से 593 यानी 593 नंबर उसने हासिल किए और पूरी रियासत में टॉप किया। वो रियासत की आर्ट्स एक्सट्रीम की टॉपर बन गई। और टॉपर तबस्सुम शेख ने जब अपनी बात, अपनी रुदात सुनाते हुए कहा कि उन्होंने हिजाब पर सियासत शुरू होने के बाद वो काफी परेशान हो गई थी। फिर माँ बाप के कहने पर उन्होंने हिजाब से ज्यादा तालीम को तरजीह दी। तबस्सुम ने कहा कि वो 5 साल की उम्र से हिजाब पहन रही है और आज भी हिजाब उसकी शनाख्त का हिस्सा है। हिजाब पर पाबंदी के बाद उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया था और पूरी तरह वो उलझन में थी कि क्या फैसला करे। लेकिन तबस्सुम के माँ बाप ने तबस्सुम को समझाया कि बेटे, तुम तालीम का इंतखाब करो। जब तुम तालीम याफ्ता होगी तभी तुम ऐसे नाइंसाफियों के खिलाफ अच्छे से आवाज उठा सकती हो। तबस्सुम शेख कहती है कि पाबंदी के बाद उनके माँ बाप ने उसे समझाया कि बेटे, ये मुस्लिम लड़कियों को तालीम से महरूम करने और मुस्लिम कम्युनिटी को पसमानदगी यानी जहालत की तरफ धकेलने की एक बहुत बड़ी साजिश है और हमें इनको नाकाम करना है। उन्होंने मुझसे कहा कि बेटे, तुम अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो और कॉलेज जाओ। वो तबस्सुम कहती है कि इससे मुझे बहुत हौसला मिला, बहुत हिम्मत मिली और मैंने कॉलेज जाना शुरू कर दिया। मैं कॉलेज के बाहर तक तो हिजाब पहनती थी, लेकिन क्लासरूम में जाने से पहले मैं उतार देती थी। आपको तो याद होगा कि स्कूलों, कॉलेजों पर हिजाब की पाबंदी के बाद कर्नाटक में लड़कियों ने खूब मुजाहरे किए थे, खूब आंदोलन किए थे। मुस्कान का ये वीडियो उसी वक्त वायरल हुआ था और खूब हंगामा हुआ था। तबस्सुम शेख कहती है कि पाबंदी के बाद
اس کے بہت ساری سہیلیوں نے، ہم جماعتوں نے کالج چھوڑ دیا تھا. انہوں نے اس وقت حکمت سے کام نہیں لیا. بہت ساری سہیلیوں نے کالج چھوڑ کر اوپن کورسز کے لیے اپلائی کیا تھا. آج مجھے ان کے لیے دکھ ہوتا ہے، کیونکہ میرا خیال ہے کہ انہیں اپنی تعلیم، اپنا ایجوکیشن مکمل کر لینا چاہیے تھا، چاہے کچھ بھی ہو جائے، کیونکہ اس سے انہیں آگے بڑھنے میں مدد ملے گی. تبسم کے لیے یہ کامیابی کسی خواب کے سچ ہونے کی طرح ہی ہے، اور وہ آج بہت خوش ہے، اور پورے مسلم سماج کو اور پورے ہندوستان کو تبسم شیخ کے اوپر ناز ہے، فخر ہے. السلام علیکم، میں ہوں محمد شجاع الدین. ناظرین، آپ میرے ہاتھ میں یہ جو دیکھ رہے ہیں یہ ہے تکمیل تلبینہ. تکمیل تلبینہ طاقت، صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ ہے. اگر آپ اپنے علاقے میں تکمیل تلبینہ کا بزنس کر کے گارنٹی کے ساتھ ہر مہینے 15 سے 25 ہزار روپے تک کمانا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر کال کریں 9890963757. میری اپنی کمپنی ہے تکمیل فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ، مالیگاؤں، انڈیا. یہ تو ہو گئی تبسم کی کامیابی کی کہانی. اس بارے میں میری رائے کیا ہے، شریعت کا موقف کیا ہے، علماء کی رائے کیا ہے، اس پر میں اگلا ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ یہ ویڈیو اب بہت زیادہ لمبا ہو جائے گا. لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں، کچھ سوال ہے میرے، آپ کمنٹ میں اس کے جواب ضرور دیجئے گا تاکہ مجھے اگلے ویڈیو میں مدد ملے. سوال نمبر 1، کیا تبسم شیخ نے یہ صحیح کیا جو اس نے حجاب کو چھوڑ کر تعلیم کو پسند کیا اور یہ کامیابی حاصل کی؟ کیا اس کے ماں باپ نے تبسم شیخ کو صحیح رائے دی، یعنی اپنی بیٹی کو صحیح رائے دی؟ تیسرا سوال، کیا حجاب اور ایجوکیشن اگر آمنے سامنے آ جائے تو کس کو چننا چاہیے، حجاب کو یا تعلیم کو؟ اگر اللہ نہ کرے اگر پورے بھارت میں یہ رولز لگ جائے کہ اسکولوں اور کالجوں میں حجاب پہن کر نہیں آ سکتے، اور مسلمانوں کے پاس اتنے کالج اور اسکول نہیں ہے، تو کیا لڑکیوں نے حجاب کی پابندی کی وجہ سے تعلیم کو چھوڑ دینا چاہیے، یا پھر جیسی تبسم شیخ نے حکمت اپنائی تھی کیا اس طرح کرنا چاہیے؟ اس بارے میں ضرور کمنٹ سیکشن میں ان 3 سوالوں کے آپ جواب دیجئے. پھر میں اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ پوری بات تفصیل کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ سمجھاؤں گا. ٹھیک ہے، مجھے آپ کے کمنٹ کا بے چینی سے انتظار ہوگا. میں آپ کے کمنٹ ویسے بھی پڑھتا ہوں، لیکن اس ویڈیو کے کمنٹ ہر ایک کمنٹ میں انشاءاللہ پڑھوں گا، اور ہو سکا تو آپ کو جواب دینے کی بھی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے دوستو، بھائیوں اور ساتھیوں، لیجیے آپ کی سیوا میں ہم ایک ایسا حلوہ پیش کر رہے ہیں جس کا نام ینگ رائڈر ہے، جو سرکار سے مانیتا پراپت ہے، منظور شدہ ہے، جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، 100% آیورویدک. یہ حلوہ نہ صرف آپ کی مردانہ کمزوری کو بھرپور طاقت میں بدل دے گا، آپ کی ویریہ منی دھاتو کو گاڑھا کرے گا، آپ کی ٹائمنگ کو بڑھائے گا، بلکہ آپ کے نروس سسٹم کو طاقت دے کر آپ کو ایک ہیلدی مرد بنا دے گا. خرچ کم، فائدے انیک. ایک مرتبہ ضرور آزما لیجئے، دیکھ لیجئے، زندگی بھر آپ یاد رکھیں گے.